बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ठेकेदारी, कंस्ट्रक्शन, रियल एस्टेट, प्रॉपर्टी डीलिंग, ये वो फील्ड्स हैं जिसमें हर शख्स ने अपनी अपनी मेहनत और बिसात के मुताबिक कुछ ना कुछ जरूर कमाया। कुछ लोग कखपति से लखपति बने, लेकिन किसी के घर में चाय वगैरह पेश करने वाला कोई लड़का अरबपति बिजनेस टाइकून बन जाए तो लोग सोचने लगते हैं कि आखिर इतनी तरक्की के पीछे कहानी क्या है और इस नाकाबिले यकीन कामयाबी के पीछे राज क्या है। एक ऐसा ही पुरस्कार किरदार हमारे मुल्क में है जिसका शुमार पाकिस्तान के पहले 5 अमीर तरीन अफराद में होता है और वो आज एशिया के सबसे बड़े हाउसिंग प्रोजेक्ट का मालिक है। वो मिट्टी को हाथ लगाए तो सोना हो जाती है। हम बात कर रहे हैं मलिक रियाज की और आज की वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि एक ऐसा शख्स जो एक गरीब खानदान में पैदा हुआ, वो चंद सालों के अंदर अंदर लगभग 3000 अरब रुपए कमा चुका है। मलिक रियाज की कामयाबी का ये सफर कैसे शुरू हुआ, कैसे तय हुआ, मलिक रियाज का बचपन और जवानी कैसी थी, वो एक गरीब इंसान से कैसे अरबपति रईस बने, आम से शख्स से वो कैसे पाकिस्तान के तमाम बड़े बड़े सियासतदानों, जर्नैलों और ब्यूरोक्रेट्स के ताल्लुकदार बने, और फिर सबसे अहम बात कि वो कौन सी ऐसी बातें हैं जो उनके अपने अल्फाज में उनकी कामयाबी की असल वजह है। ये सब हम जानेंगे आज की इस वीडियो में। लोगों को दौलत मिलती है मगर मलिक रियाज पर दौलत बरसती है। मलिक रियाज के मुतालिक वो मुहावरा बिल्कुल दुरुस्त साबित होता है कि अल्लाह जब भी देता है छप्पर फाड़ के देता है। पाकिस्तान के 22 अमीर तरीन खानदानों में से मलिक रियाज का किसी एक के साथ भी जद्दी पुश्ती ताल्लुक नहीं था। वो एक गरीब घराने में पैदा हुए थे और उनके वालिद ठेकेदारी का काम करते थे। वालिद की वफात मलिक रियाज की कम उम्री ही में हो गई और फिर घराने की कफालत करने के लिए उन्होंने अपनी इब्तदाई उम्र में मुख्तलिफ काम किए। मैट्रिक के इम्तिहान में मलिक रियाज पहली मर्तबा फेल हो गए और फिर जब दूसरी ट्राई की तो उसमें भी बहुत कम नंबर लेकर पास हुए। स्कूल से फारिग होने के बाद उन्होंने कुछ अरसा क्लर्की की और फिर मुख्तलिफ अदवार में मजदूरी भी करते रहे, यहाँ तक कि वो सड़कों पर चारकोल डालने का काम भी करते रहे। 60 और 70 की दिहाई में लाहौर में मलिक यूनुस नाम के एक बासर आदमी हुआ करते थे। जेल रोड लाहौर पर घर था उनका। मलिक रियाज उनके घर में चाय वगैरह पेश किया करते थे। मलिक रियाज बताते हैं कि 70 की दहाई में एक मर्तबा उनकी बड़ी बेटी को हैजा हुआ तो उनके पास डॉक्टर तक के पास जाने के पैसे भी नहीं थे। हंगामी तौर पर एक टैक्सी पकड़ के वो और उनकी बीवी डॉक्टर के पास गए। वहाँ टैक्सी वाले से पैसे उधार लेकर डॉक्टर को दिए और फिर घर वापस आकर कोई चीज़ बेचकर उन्होंने टैक्सी वाले को पैसे वापस किए। उनके सौतेले वालिद का नाम मलिक आशिक हुसैन है, जो खुद भी एक ठेकेदार थे और मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज के कामों का ठेका वगैरह लेते थे। 1980 में मलिक रियाज ने अपने काम की इब्तदा एक आम ठेकेदार की हैसियत से की और अपनी कंस्ट्रक्शन कंपनी बनाई जिसका नाम रखा हुसैन ग्लोबल। फिर उन्होंने छोटी छोटी कॉलोनियां बनाने का काम शुरू किया। 80 की दहाई के दौरान ही उन्होंने अंदाजा कर लिया कि कराची की जानिब रियल एस्टेट का काम उरूज पकड़ रहा है और अगर रियल एस्टेट के काम को शुरू किया जाए तो इसमें बहुत मुनाफा हो सकता है। लिहाजा सन 1985 में उन्होंने पाकिस्तान नेवी की एक चैरिटेबल ट्रस्ट बहरिया फाउंडेशन के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया। एग्रीमेंट के मुताबिक मलिक रियाज ने एक ऐसी सोसाइटी बनानी थी जहां नेवी के मुलाजमीन रहायशी प्लॉट वगैरह खरीद सके। बहरिया का नाम पुरकशिश था, लिहाजा उन्होंने अपने बाकी प्रोजेक्ट्स के साथ भी बहरिया का नाम इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। अब इस पर पाक बहरिया से उनके इख्तिलाफात पैदा हुए कि आप बहरिया का नाम इस्तेमाल ना करें। अब उन्हें खदशा था कि उन पर बहरिया का नाम इस्तेमाल करने की पाबंदी लग सकती है, तो उन्होंने उस वक्त के निगरान वजीर आजम मलिक मेराज खालिद से बहरिया का नाम इस्तेमाल करने की इजाज़त भी ली। पाकिस्तान नेवी चली गई अदालत में और फिर इस केस का फैसला मलिक रियाज के हक में आया
اور یوں ملک میں ان کے بحریہ ٹاؤن کے نام سے پروجیکٹ چلانے کے لیے انہیں قانونی اجازت مل گئی۔ یہیں سے ملک ریاض کے لکھ پتی سے ارب پتی بننے کی ابتدا ہوتی ہے۔ ایک چھوٹی سی پرائیویٹ کنسٹرکشن کمپنی جو چند سو ملازمین کے ساتھ شروع ہوئی تھی، اب ملک بھر میں پھیلنے لگی۔ سب سے پہلے بحریہ ٹاؤن اسلام آباد میں کام کی ابتدا 1995 میں ہوئی۔ کراچی کی ایلیٹ کلاس کو کراچی میں بحریہ فاؤنڈیشن کے لیے بنائی گئی سوسائٹی میں ملک ریاض کے بنائے ہوئے گھر بہت پسند آئے، اور جب بحریہ ٹاؤن اسلام آباد شروع ہوا تو دیکھتے ہی دیکھتے سوسائٹی دنوں کے اندر آسمان پر پہنچ گئی۔ کامیاب ترین شروعات کے بعد بحریہ ٹاؤن اسلام آباد کے بعد لاہور، کراچی اور پھر پشاور تک بھی پھیل گیا۔ سن 2016 تک ملک ریاض کی کنسٹرکشن کمپنیز کے ملازمین کی تعداد 60,000 کے لگ بھگ پھیل چکی تھی، اور ملک ریاض کے پروجیکٹس کے ساتھ جڑی کمپنیوں کے ملازمین کی تعداد بھی اگر اس میں شامل کر لیں تو یہ تعداد لاکھوں میں جا پہنچتی ہے۔ بحریہ اسلام آباد کی دھواں کامیابی کے بعد وہ ایشیا کے کامیاب ترین پراپرٹی ٹائکون سمجھے جانے لگے، اور ان کے بارے میں یہ بات مانی جانے لگی کہ زمین کا جو قطع وہ اپنی سوسائٹی کے لیے مخصوص کر لیں، وہاں کی گئی انویسٹمنٹ ہمیشہ فائدہ دیتی ہے۔ اسی سوچ کی وجہ سے ان کے پروجیکٹس میں کروڑ پتی لوگ انویسٹمنٹ کرنے کے لیے لائنیں لگا کر کھڑے ہوتے تھے۔ اتنی غربت کے بعد جب اتنی دولت آئی تو ملک کے طاقتور اور با اثر ترین افراد ان کے ساتھ خود بخود رابطے بنانے لگے۔ ڈیلنگ کا فن تو ملک ریاض کو پہلے سے ہی آتا تھا، لہٰذا وہ ہر بندے کو اس کی حیثیت کے مطابق ڈیل کر کے تعلقات بناتے اور بڑھاتے گئے۔ تاجی کھوکھر سمیت کئی سینیٹرز ان کے بہت اچھے دوست بن گئے۔ یہ وہ وقت تھا کہ بحریہ ملک میں ایک سٹیٹس سمبل بن چکا تھا، اور اس سٹیٹس سمبل کی ملکیت ملک ریاض کے پاس تھی، لہٰذا ہر آدمی جو سٹیٹس پسند کرتا تھا اس کی کوشش تھی کہ ملک ریاض کے پاس جو سٹیٹس سمبل ہے اس میں سے کچھ نہ کچھ حصہ اسے ضرور ملے۔ ملک ریاض شاید پاکستان کے واحد شخص ہیں جن کے ایک ہی وقت میں پاکستان کے تینوں طاقتور ترین سیاستدانوں کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں۔ آصف علی زرداری سندھ کے منصوبوں میں شیئر ہولڈر ہیں۔ ملک ریاض واحد آدمی ہیں جو عمران خان کے گھر براہ راست کسی بھی وقت جا سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ شریف خاندان کے ساتھ بھی ان کے بہت اچھے تعلقات ہیں۔ نیب کے سابق چیئرمینوں، ریٹائرڈ ججز، ریٹائرڈ جنرلز وغیرہ کے ساتھ بھی ان کے اتنے اچھے تعلقات ہیں کہ ان کا کوئی کام ملک میں نہیں رکتا۔ اس کے علاوہ پاکستان کے تمام بڑے صحافی بھی یہ کوشش کرتے ہیں کہ وہ ملک ریاض کی گڈ بکس میں شامل رہیں۔ ملک ریاض آج بھی اپنا برا وقت نہیں بھولے، بلکہ ان کا شمار ان لوگوں میں ہے جن کی گردن میں اچھا وقت آنے کے بعد سریا نہیں آتا۔ وہ گھر میں عام اوقات میں دھوتی اور کرتا پہنتے ہیں، لیکن کراچی سے لاہور تک کے سفر کے لیے پرائیویٹ طیارہ بک کروا لیتے ہیں۔ ان کی پہلی بیوی کا انتقال کہیں 80 کی دہائی میں ہی ہو گیا تھا۔ دوسری شادی اسی فیملی میں ملک ریاض نے کی، اور اب ان کی 2 بیٹیاں اور 1 بیٹا ہے۔ ملک ریاض کے اثاثوں کی مالیت اب 3000 ارب روپے سے زیادہ ہے۔ ملک ریاض کا اپنا یہ ماننا ہے کہ آج وہ جس مقام پر کھڑے ہیں اس میں تقدیر اور تدبیر دونوں نے ان کا ساتھ دیا۔ وہ کہتے ہیں کہ وہ 5 مرلے کے کرائے کے گھر میں رہتے تھے۔ اس سے پہلے سیٹلائٹ ٹاؤن میں ان کا 2 کمروں کا ایک چھوٹا سا گھر تھا، اور آج وہ روزانہ 2 غریبوں کو گھر کا تحفہ دیتے ہیں۔ ملک ریاض فلاحی کام دل کھول کے کرتے ہیں، اور وہ یہ بتاتے ہیں کہ مجھ پر اللہ کا جو کرم ہے اس کی وجہ یہی ہے کہ میں حقوق العباد پوری طرح سے ادا کرنے کی کوشش کرتا رہتا ہوں۔ ان کا اپنا کہنا ہے کہ ہر انسان کے نزدیک کامیابی کا مطلب مختلف ہوتا ہے، اور میرے نزدیک کامیابی کا مطلب ہے حقوق العباد۔ یہ صرف کہنے کی حد تک نہیں ہے، بلکہ حقیقی معنوں میں بھی ملک ریاض اس پر عمل کرتے ہیں۔ پاکستان میں سب سے زیادہ کڈنی اور لیور ٹرانسپلانٹ کروانے والے شخص ملک ریاض ہیں۔ ملک بھر میں 110 بحریہ دسترخوان ہیں جو غریب اور بے روزگار لوگوں کو مفت کھانا دیتے ہیں۔
अगर हर बहरिया दस्तरखान पर एक दिन में सिर्फ 1000 गरीब बंदा भी खाना खाए तो इसका मतलब है कि एक दिन में 1,10,000 लोग इन लंगर खानों में से खाना खाते हैं और ये लंगर खाने पिछले 12 साल से चल रहे हैं। मलिक रियाज की निगरानी में चलने वाले चैरिटी अस्पताल इन बातों के अलावा है। वो अपनी कामयाबी के 3 राज जो बताते हैं उनमें से सबसे पहला ये है कि कामयाबी हासिल करने के लिए आपकी नीयत और आपका पक्का इरादा होना चाहिए। दूसरा उसूल वो ये बताते हैं कि अपने काम में अल्लाह को शरीक करो और जो भी आप कमाते हैं उसमें से एक हिस्सा अल्लाह की मखलूक पर खर्च करें। और तीसरा ये है कि आप जो भी काम करें उससे आपको जुनून की हद तक लगन होनी चाहिए। ये वो 3 उसूल हैं जिनकी बुनियाद पर मलिक रियाज एक गरीब से इंसान से उठकर आज 3000 अरब रुपए के मालिक बन चुके हैं।